बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। दोस्तों, आप इस वक्त मौजूद हैं उर्दू मेडिकल्स पर। दोस्तों, ये एक सच्चा वाक़या है जिसको सुनकर लोग हैरान और शजदा रह जाते हैं कि क्या ऐसा भी हो सकता है। इस वाक़ये को सुनकर लोगों की रूह तक कांप जाती है। ये कहानी है एक माँ की जिसने अपनी औलाद के साथ ऐसा किया कि सारा गांव उस माँ को संसार करने के लिए उसके पीछे पड़ गया। ये पत्तोकी के करीब बसे एक छोटे से गांव का वाक़या है। ये वाक़या बड़े बुजुर्ग लोग सुनाते हैं कि सर्दियों की शामें थी। इतनी सर्दी थी कि लोग अपने घर से निकलने के बारे में सोच भी नहीं सकते थे। रात को इलाके में एक फौतगी हो गई थी। एक 14 साला बच्ची को दफनाया गया था। सारे गांव वाले इस लड़की के लिए बहुत उदास थे क्योंकि उसकी उम्र बहुत कम थी। गांव में एक रिवाज होता है कि चाहे सर्दियां हो या गर्मियां, शाम में सब एक साथ बैठते हैं। अभी भी गांव के बुजुर्ग अपने सामने आग जलाकर बैठे बातें कर रहे थे। बातों का मौजू भी वही लड़की थी। ये पता नहीं चला कि बेचारी को हुआ क्या है। खैर, उसकी माँ तो बहुत फूट फूट कर रो रही थी। माँ के लिए इससे बड़ा सदमा क्या होगा कि अपनी जवान औलाद का जनाजा देखे। किसी ने कहा कि सुना है बड़ी ही प्यारी बच्ची थी, नीली आंखों वाली। अल्लाह ने उसकी ज़िंदगी इतनी लिखी थी, तभी बेचारी दुनिया से चली गई। सब उसके बारे में बात कर रहे थे कि उनकी आंखों ने कुछ ऐसा देखा कि वो बुरी तरह हैरान रह गए। कोई दूर से चलता हुआ आ रहा था और उसके साथ मिट्टी का एक बादल उड़ रहा था। जैसे वो कदम बढ़ाता वैसे वैसे मिट्टी मजीद शिद्दत से हवा में उड़ती जाती। इसके अलावा उस वजूद ने सफ़ेद कलर के कपड़े पहन रखे थे। उन्होंने आज से पहले ऐसा कुछ नहीं देखा था। लोग डर गए कि शायद कोई भूत है, कोई हवाई चीज़ है, और वहाँ से भाग गए। लेकिन जब वो उनके करीब आई और रो रो कर मदद मांगने लगी तो अंदाज़ा हुआ कि कैसी लड़की थी जिसने कफन पहन रखा था। पर यह कैसे हो सकता था कि कफन तो सिर्फ मर्दों को पहनाया जाता था। कोई इंसान कफन पहनकर क्यों घूमने लगा। जब उसने रो रो कर मदद मांगी तो उन आदमियों में से एक आदमी उसकी तरफ बढ़ा और उसके सर पर हाथ रखकर यकीन कर लिया कि वो इंसान ही थी। उसका चेहरा और वजूद मिट्टी से हटा हुआ था। समझ ना आता था कि ये लड़की कौन है। इसके नैन नक्श दिखाई नहीं दे रहे थे। उस बूढ़े का घर करीब था और घर में उसकी बीवी और बहनें भी रहती थीं। और उस बच्ची को वहाँ ले गया और अपनी बीवी को सारी बात समझाई। वो भी परेशान होगी और हैरान भी कि आधी रात को किसको ले आए हैं। इसको कहो नहाए और इसे कपड़े पहनने को दो, खाना भी खिलाओ, और जब ये संभल जाए तो फिर हमें बता देना। बूढ़ा उस लड़की को अपनी बीवी और बहन के हवाले करके खुद बाहर आ गया और बाकी लोगों को भी जमा कर लिया जो पहले डर कर भाग गए थे। उनका कहना था कि आखिर ये सब क्या है। इस बूढ़े के खानदान ने लड़की को नहाने को कहा, फिर उसे पहनने को कपड़े दिए और उसे खाना खिलाया। वो दोनों हाथों से ऐसे खाना खा रही थी कि जैसे इंसान नहीं जानवर है। जैसे आज पहली दफ़ा खाना खा रही है और यह फिर आखिरी दफ़ा। उस बूढ़े शख्स का नाम अकरम था। उसकी बीवी ने पर्दे के पीछे से आवाज़ दी कि अब आके देख लें। वो लड़की अब पहले से कुछ बेहतर है लेकिन रो रही है। और अब उस बूढ़े ने लड़की को देखा तो उसके कदमों तले से ज़मीन निकल गई। वो ना चाहते हुए भी दोबारा उसे डर के दूर हट गया और अपने ख़ानदान को कहा कि उससे दूर हट जाओ। आखिर ऐसा भी क्या था उस लड़की में कि वो उससे बार बार डर रहे थे, क्योंकि ये लड़की कोई और नहीं बल्कि वही 14 साला नीली आंखों वाली बच्ची थी जिसे सारे गांव ने मिलकर दफनाया था। और आधी रात के वक्त वो यहाँ पर खड़ी थी जबकि सब जानते थे कि वो मर चुकी है। फिर वो कब्र से बाहर कैसे निकल सकती थी। वो लड़की चिल्लाने लगी कि मैं इंसान हूँ, मैं जिंदा हूँ, मुझसे दूर मत भागो, मुझ पर तो पहले ही बहुत जुल्म हुआ है। उस शख्स की बीवी उस लड़की की तरफ बढ़ी। उसकी अपनी बेटी भी उस उम्र की थी और उसे गले से लगाकर पूछा कि तुम्हारे साथ हुआ क्या है। तुम्हें तो आज सुबह दफनाया गया था। सारे गांव ने तुम्हारे लिए दुआएं मगफिरत की थी। मर्दों ने तुम्हारा जनाजा भी पढ़ा था। फिर तुम कब्र से बाहर कैसे निकल आए? तुम्हें कब्र से किसने निकाला? वो लड़की फूट फूट कर रो दी और फिर अपनी कहानी सुनाने लगी। उसने कहा, मेरा नाम नजमा है, मेरी माँ का नाम हसना है। मेरे वालिद साहब से मेरी अम्मी की शादी हुए कई साल गुजर चुके थे, लेकिन मेरी माँ के यहाँ सिर्फ बेटे ही पैदा हुए थे। मेरी माँ को बेटी का बहुत शौक था और मेरे वालिद साहब को भी। 5 बेटों के बाद जब मैं उनकी गोद में आई तो बहुत ज़्यादा खुश थे। वालिद साहब की इसी गांव में ज़मीन भी थी और मेरी माँ की गांव में बहुत ज़्यादा इज्जत थी। मेरे सारे भाई बहुत सेहतमंद और हमारा घर भी अपना था। हमारे पास किसी चीज़ की कोई कमी नहीं थी। सारा ख़ानदान मेरी माँ पर रश्क करता था क्योंकि वो 5 बेटों की माँ थी और अल्लाह ने उसकी ये खुशी पूरी की कि एक बेटी भी दी, वो भी खूबसूरत और नीली आंखों वाली। मेरी माँ बहुत ज़्यादा खुश थी और मुझे बहुत प्यार करती थी।
لیکن میری ماں نے مجھے صرف تب تک پیار کیا جب تک کہ میں 7 سال کی تھی۔ جب میں 7 سال کی ہوئی تو ہمارے کھیتوں میں آگ لگ گئی، ہماری ساری فصلیں جل گئی۔ یہ ہمارے لیے بہت بڑا صدمہ تھا۔ میرے والد صاحب نے کہا کہ وہ پھر سے محنت کریں گے، پھر سے زمین کو زرخیز بنانے کی کوشش کریں گے اور نئے سرے سے شروع کریں گے۔ ہمارے پاس جانور بھی تھے، اسی لیے ہمارا گزارا چل سکتا تھا، لیکن جانے کیا ہوا کہ ہماری زمین زہر باد ہو گئی۔ سارے گاؤں والے حیران تھے کیونکہ اس علاقے کی زمین بہت زرخیز تھی اور یہاں سے ہی بہت سارے پھول اگا کر لوگ اپنے گھر کو چلاتے ہیں، لیکن ہماری زمین کو جانے کیا ہوا کہ وہاں پر ایک چھوٹا سا پودا بھی نہ اگ سکتا تھا۔ یہ بات گاؤں میں پھیل گئی اور ہم زمین بیچ نہیں سکتے تھے، یہاں تک کہ میرے بابا نے تنگ آ کر بہت ہی کم پیسوں میں وہ زمین بیچ دی اور اس پر یہ گودام بن گیا۔ کسان کی زمین اس کی ماں جیسی ہوتی ہے، زمین نہ رہی اس کے بعد کچھ نہیں بچا۔ زمین سے آئے ہوئے پیسے بھی جانے کہاں خرچ ہو گئے۔ اس دوران میرے بھائی بیمار رہنے لگے، ایک ایسی موذی اور خطرناک بیماری لگی کہ وہ اس دنیا میں نہ رہا۔ وہ سب سے چھوٹا تھا۔ چھوٹے بیٹے کی موت نے میرے ماں باپ کو بہت بڑے صدمے میں مبتلا کر دیا۔ میرا بڑا بھائی بھی بہت بیمار رہنے لگا اور ہمارے جانور بھی مرنے لگے، یہاں تک کہ میرے بابا کا ایک کار حادثے میں ایکسیڈنٹ ہو گیا اور وہ بھی بہت زیادہ زخمی ہو گئے، بستر پر پڑ گئے، اٹھ کر کچھ نہیں کر سکتے تھے۔ بڑے بھائی کے آسرے پر گھر چل رہا تھا، لیکن وہ بھی بہت بیمار رہتا تھا۔ میں 12 سال کی تھی جب محلے کے ایک شخص نے میرا رشتہ مانگا، جو کہ مجھ سے عمر میں 30 سال بڑا تھا۔ کہنے لگا کہ تم لوگوں کا تو ویسے بھی کچھ نہیں بچا، اپنی بیٹی کو جہیز کبھی نہیں دے سکتے، اگر میں پہلے سے شادی شدہ ہوں تو کیا ہوا، کم سے کم میں تم سے کچھ مانگ تو نہیں رہا، پھر اس لڑکی کا رشتہ دے دو۔ میرے باپ نے صاف انکار کر دیا، وہ میری شادی بڑی عمر کے مرد سے نہیں کروانا چاہتے تھے، لیکن وہ شخص اس قدر فتنہ پرور اور بدلہ لینے والا تھا کہ اس نے ایک پلان بنایا۔ اس نے کچھ ایسا کیا کہ میری ماں مجھے مارنے کے لیے بھی تیار ہو گئی۔ ہماری زمینیں جل گئیں، زمین بک گئی، ایک بھائی اس دنیا سے چلا گیا اور جانور مر گئے، والد صاحب بیمار پڑ گئے، دوسرا بھائی بیمار رہنے لگا، تیسرا بھائی بھی ایک دن گر گیا۔ کوئی کہتا تھا تم لوگوں کو نظر لگ گئی ہے، تو کوئی کہتا کہ تم پر کسی نے جادو کیا ہے۔ بہرحال میرے والد اور امی ایسی باتوں پر یقین نہیں کرتے تھے، لیکن بہرحال نظر برحق ہے، لیکن کبھی کسی کے ساتھ ایسا ہوتے بھی نہیں دیکھا تھا کہ کسی کو ایسی نظر لگے کہ وہ بالکل ہی برباد ہو جائے۔ جس شخص نے میرا رشتہ مانگا تھا، سارے گاؤں والوں کو پتا تھا کہ وہ بہت برا انسان ہے، اس کی 2 بیویاں مر چکی ہیں اور اب وہ میرے پیچھے پڑا تھا، لیکن اس نے ایک پلان بنایا ہے، ایسا پلان کہ اس نے واقعی میری زندگی برباد کر دی۔ اس نے ایک دن میرا رشتہ روک لیا تھا، کہنے لگا اپنے ماں باپ سے کہو کہ تم نے مجھ سے شادی کرنی ہے۔ تو میں نے اسے کہا کہ اپنی بیٹی کی عمر کی لڑکی سے شادی کرنا چاہتے ہو، تم جیسے شخص سے میں کبھی شادی نہ کروں۔ وہ شخص حلیہ بدل کر ایک مشہور پیر بابا بن گیا۔ اس کے پاس اس کے کچھ دوست بھی تھے، اس نے پہلے اپنی ہوا اڑا دی کہ جیسے وہ بہت اللہ والا ہے، اور گاؤں کے درخت کے نیچے آ کے بیٹھ گیا۔ کچھ لوگوں نے میری ماں سے کہا کہ بڑا مشہور بابا ہے، اس سے جا کے بات کرتے ہیں، ہو سکتا ہے وہ تمہیں بتائے کہ کس نے تمہارے خاندان پر جادو کیا ہے۔ میری ماں بہت پریشان تھی، وہاں پہنچ کر وہ جانتا تھا، وہاں پہنچ گئی، وہ جانتا تھا، وہ میرے گھر کے حالات جانتا تھا، اس نے میری ماں کو سارا کچھ لفظ بہ لفظ بتا دیا۔ میری ماں پریشان ہو گئی کہ یہ واقعی کوئی بہت پہنچا ہوا شخص ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں کیا کروں، مجھے اس کا حل بتاؤ۔ وہ بولا تمہارے گھر میں ایک نیلی آنکھوں والی لڑکی پیدا ہوئی ہے۔ میری ماں نے بتایا کہ فلاں تاریخ کو پیدا ہوئی تھی، تو اس نے کہا کہ اس تاریخ کو جو لوگ پیدا ہوئے انتہائی منحوس ہوتے ہیں، تم بھی سوچو اس کے پیدا ہونے کے بعد تمہارے گھر کے حالات برباد ہو گئے، تمہاری اولاد بھی اس دنیا سے چلی گئی، تمہاری بیٹی منحوس ہے۔ اب وہ شخص مجھ سے شادی نہیں کرنا چاہتا تھا بلکہ مجھ سے بدلہ لینا چاہتا تھا۔ میری ماں نے کہا کہ اگر میں اپنی بیٹی کی شادی کروا دوں، تو اس نے کہا کہ نہیں، اس طرح اس کی منحوسیت کا سایہ تمہارے خاندان سے نہیں ہٹے گا، کیونکہ اس کا تمہارے سے رشتہ قائم رہے گا، تمہیں اس کو زندہ دفنانا ہوگا۔ مجھے یہ بات اس طرح پتہ چل گئی، یہ وہی شخص ہے، کیونکہ میں اس کی گندی نظریں پہچانتی تھی، جن نظروں سے وہ مجھے تب سے گھورتا آیا تھا۔ تب میں صرف 7 سال کی تھی، میں نے اسے دیکھا تھا کیونکہ میری ماں مجھے اس کے پاس لے گئی تھی۔ میری ماں چونک گئی، اس نے کہا کہ سوچ لو، یا تو اپنے سہاگ اور 4 بیٹوں کی قربانی دو، یا اپنی اس بیٹی کو دل سے لگا کے رکھو، تم کیا چاہتی ہو؟ کیا تم اپنے سارے بچے اس کے لیے قربان کرنے کو تیار ہو؟ اور سارے بچے قربان کرنے کے بعد تمہیں کیا ملے گا؟ وہ تمہارے لیے کبھی بھی فائدہ مند ثابت نہیں ہوگی۔ میری ماں 2-4 دفعہ اس کے پاس گئی اور اس نے میری ماں کے دماغ میں جانے کیا ڈالا کہ وہ اس کی باتوں میں آ گئی۔ میری ماں دکھوں کی ماری اور پریشانیوں میں گری ہوئی عورت تھی، اس نے اپنے بڑے بڑھائے گھر کو برباد ہوتے دیکھا تھا۔ وہ جانے کیوں اس شخص کی باتوں میں اس قدر آ گئی کہ وہ ایسا کرنے پر مجبور ہوگی۔ اس نے مجھے نشے کی دوائی پلائی، اتنی تیز کہ میں 2 سے 3 دن تک ہوش میں ہی نہ پڑی۔ اس نے سارے گاؤں میں مشہور کر دیا کہ میں مر گئی ہوں اور مجھے دفنا دیا۔
मैं जिंदा थी। मेरी आँख खुली तो मुझे महसूस हुआ कि मैं किसी अंधेरे ताबूत में कैद हूँ। लेकिन थोड़ी देर बाद कोई मेरी कब्र खोदने लगा और मुझे ताबूत से बाहर निकाला, और कोई और नहीं कब्रिस्तान का गोरकन था। वो इस ताक में रहता था कि कब किसी जवान लड़की का जनाजा आए और इसके साथ बदफेली कर सके। लेकिन उसकी इस बुरी नीयत की वजह से मैं निकली और भाग उठी। सब ये सुनकर हैरान रह गए और उस बच्ची के सर पर हाथ रख उसने कहा कि तुम फिक्र ना करो, तुम्हारी माँ, उस आदमी और कब्रिस्तान के गोरकन को हम देख लेंगे। उस लड़की का बाप अपनी बेटी से बहुत मोहब्बत करता था, उसके गम में जल रहा था। जब हम सब गांव वाले उस लड़की को लेकर उसके घर में दाखिल हुए तो बेचारा बाप, जो खुद से चल भी नहीं सकता था, लड़खड़ाता हुआ उठा और अपनी बेटी को गले से लगा लिया। भाई भी उसकी तरफ भागे और उस बात पर खुश होने लगे कि उनकी बहन सलामत है। अगले दिन गांव वाले पत्थर लेकर उस लड़की की माँ के पीछे भाग उठे कि ऐसी माँ ममता के नाम पर दब्बा है, इस औरत को जिंदा रहने का कोई हक नहीं। लेकिन वो लड़की अपनी माँ की ढाल बन गई और उनको कहा कि जब मैंने इसे माफ़ कर दिया है तो तुम लोग कौन हो इसको मारने वाली। उसने अपनी माँ को बचाया। इसकी माँ के दिल में ख्याल आया कि मेरी बेटी के साथ मैंने कितना जुल्म किया, लेकिन फिर भी वो मेरी जान बचा रही है। लेकिन उस लड़की ने अपनी माँ को खुद छूने ना दिया, उसके गले ना लगी। बाप ने बेटी को दूसरे गांव में रुखसत कर दिया और आहिस्ता आहिस्ता सब कुछ ठीक होने लगा। अब वो लड़की अपने गांव में खुश रहने लगी है और उनके घर में हालात बेहतर हो गए हैं। उस शख्स ने उस औरत को तलाक न दी, लेकिन सारी जिंदगी उसकी तरफ देखा तक नहीं। औलाद भी उससे दूर दूर रहती, सिर्फ इंसानियत के नाते उसे अपने घर में रहने दे रहे थे। कुछ वाक़यात ऐसे होते हैं कि जिनको सुनकर इंसानी अक्ल तस्लीम करने से इनकार कर देती है, लेकिन इंसान एक बहुत ही अजीब मखलूक है। वो कभी ऐसे काम कर जाता है कि जिनके बारे में सोचा भी नहीं जा सकता। ये वाक़या भी कुछ ऐसा ही था। और हाँ, उस गोरकन और काले इल्म करने वाले को पुलिस ने अपनी हिरासत में ले लिया है। दोस्तों, ऐसे ही सच्ची कहानियों के लिए हमारे YouTube चैनल उर्दू मेरिकल्स को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। अल्लाह निगहबान।